जिस्म में पानी की मिकदार को कंट्रोल करके जिस्म में पैदा होने वाले जहरीले मादों को खारिज करते हैं और दोनों गुर्दे 24 घंटे मुसलसल काम करते रहते हैं। क्योंकि जनाब आजकल मॉनसून का मौसम चल रहा है और इस मौसम में पसीना हम सबको बहुत ज़्यादा आता है, जिसकी वजह से अक्सर हमारे जिस्म में डिहाइड्रेशन का मसला पैदा हो जाता है, जो बाद में गुर्दे की बीमारियों का भी बाइस बन सकते हैं। तो पाकिस्तान में गुर्दे की बीमारियां इतनी आम क्यों होती जा रही हैं, गुर्दे के मसाइल से कैसे बचा जा सकता है, पानी की कमी से उन गुर्दों की क्या तकालीफ बढ़ सकती हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर अली सकलैन हैं, एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ नेफ्रोलॉजी हैं। डॉक्टर साहब आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में, कैसे हैं आप? जी शुक्रिया बहुत, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं, आप मैं ठीक भी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। डॉक्टर साहब मौसम जो है ना वो बहुत ज़्यादा हमारे ऊपर असरअंदाज हो रहा है। हब्स का मौसम है, गर्मी का मौसम है, जिसकी वजह से डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है और हर कोई इसका शिकार होता जा रहा है। तो डिहाइड्रेशन की वजह से, पानी की कमी की वजह से हमारे गुर्दे मुतासिर हो सकते हैं, कितने मुतासिर हो सकते हैं? जी, आपने बड़ा अच्छा मौसम के हवाले से ये टॉपिक को आज इंतखाब किया है और आपने अपने इंट्रोडक्शन में एक बड़ी खूबसूरत बात कही है कि गुर्दे जिस्म का जो है ना वो बड़ा अहम जुज़्व है। अब ख़ुद आपके इंट्रोडक्शन में एक बात थी कि ये पानी को कंट्रोल करते हैं और इसका मतलब ये है कि जो वाटर इनटेक का ताल्लुक आपके किडनी फंक्शन से डायरेक्टली है। लेकिन मैं थोड़ा सा नाजरीन के लिए और इसमें और थोड़ा सा इल्म इस तरह इजाफा कर दूं कि ये एक इसका गुर्दों का निज़ाम है कि पानी का जी। इसके अलावा इनके कुछ ढेरों और फंक्शन है, लेकिन मैं चंद एक सिर्फ बता दूं क्योंकि वो हो सकता है आपके लिए हैरानकुन हो। हाँ। आपको पता है कि 25% जिस्म का जो खून बनाने का अमल है वो गुर्दों में होता है। अच्छा। हालांकि खून की कमी होना तो सारे पता, सबसे पहले क्या सोचते हैं, कहते हैं जिगर खराब है। हाँ जी। लेकिन 25% जिस्म के खून का एक हार्मोन है जिसको हम एरिथ्रोपोइटिन कहते हैं, वो गुर्दों में पैदा होता है। ओके। विटामिन डी लेवल, फास्फोरस, कैल्शियम, ये सारा जो हड्डियों के मुतल्लिका निज़ाम है, इसका भी फंक्शन का ताल्लुक जो है गुर्दों के साथ मौजूद है। ठीक है। इसी तरह ब्लड प्रेशर का जो जनरेट होना और जो हाइपरटेंशन है, अच्छा, ये आपकी किडनी से डायरेक्टली लिंक है, इसका निज़ाम सारा गुर्दों के अंदर होता है। तो अब आप ये देखें, ये 3-4 चीज़ें मैंने सिर्फ अभी बयान की हैं। तफसील में जाएं तो बेतहाशा फंक्शन है। तो पानी एक चीज़, इखराज का निज़ाम दूसरा चीज़, खून बनाने में किरदार, ब्लड प्रेशर में किरदार, हड्डियों के मुतल्लिका कैल्शियम फास्फोरस का जो निज़ाम, विटामिन डी का जो निज़ाम। अब आप देख लें कि इसकी अहमियत कितनी है। क्या बात है, क्या बात। अभी जो बात हमारी चल रही है कि मौसम, लाजमी बात है कि हम पाकिस्तान खित्ता जो है ना ये वाला, ये गर्म है इलाका, जो रीजन है हमारा ना साउथ एशिया का, मौसमी तब्दीलियाँ यहाँ पे बहुत ज़्यादा होती हैं और ख़ास तौर पर जो गर्मी का मौसम है वो हमारे लिए काफ़ी मुश्किल भी हो जाता है। तो एक तो एक्सट्रीम जब आपकी हीट है, गर्मी है, उस वक़्त वेदर ड्राई होता है, तो उस वक़्त बॉडी के ऊपर उसके अपने असरात हैं। उसमें भी पानी की कमी होना एक अपना अमल रखती है। अच्छा, आजकल जो जिस तरह आपने मॉनसून की बात की है, तो यहाँ पे तो बारिशें होती हैं, लेकिन इसके बावजूद डिहाइड्रेशन का मैकेनिज़्म या निज़ाम कैसे आ जाता है, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है समझना। तो जैसे ही चूँकि ये जो ज़मीन हमारी जब गर्म होती है, और आपको पता है मानसून क्या है, बेसिकली तो ये समुद्री हवाएं हैं ना जो ज़मीन को की तरफ आती हैं और आके बारिश बरसाती हैं। मैं एक दफ़ा ये सुन रहा था इसका, जो चूँकि ये तो जो मौसम वाले हैं उनको तफसील ज़्यादा पता है, लेकिन जो मैंने एक वीडियो क्लिप सुना उसमें ये पता चला कि ये जो बारिश का एक कतरा हमारे तक पहुँचता है, ये 6000 किलोमीटर का सफ़र तय करता है। आप ये अंदाज़ा लगाएं। इस बारिश में चूँकि ज़मीन गर्म होती है, बारिश पड़ती है, तो एक हबस का जो है ना मौसम, तो स्वेटिंग ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। आप देखें कि बाहर बहुत अच्छा मौसम है, बारिश हो रही है, लेकिन इसके बावजूद आपको पसीना, हबस, ये चीज़ें जो है ना। अब बॉडी में एक निज़ाम ऐसा है कि स्वेटिंग का मतलब ये है कि बॉडी का वाटर जो है वो लूज़ हो रहा है। अब आपकी अगर इनटेक जो है वो उसके मुताबिक आपने नहीं रखी, और ख़ास तौर पर इसका डायरेक्ट ताल्लुक हमारे प्रोफेशंस के साथ भी है कि एक मिसाल है, एक ज़मींदार काम खेतों में कर रहा है और वो पसीना बहाए जा रहा है,
لیکن اپنی وہ اگر واٹر کی انٹیک اس کے مطابق نہیں کر پا رہا تو ڈی ہائیڈریشن کا شکار ہو جائے گا. اب ڈی ہائیڈریشن جس میں ہوگی تو اس کا ڈائریکٹ جو افیکٹ ہے، لنک ہے، باقی سارا نظام بھی میں آگے جا کے بات کرتا ہوں کہ اس کی علامات ڈی ہائیڈریشن کی کیا آتی ہیں، لیکن گردے اس کا اہم حصہ ہیں کہ جو افیکٹ ہوں گے، کیونکہ ہم نے پہلے ہی فنکشن کے حوالے سے بات کر دی کہ ان کا تو فنکشن ہی واٹر کو کنٹرول کرنا ہے. تو جب واٹر ہی جسم میں نہیں ہے اتنا جتنا ضرورت ہے اور لوز زیادہ ہو رہا ہے تو گردوں کا فنکشن متاثر ہو جائے گا. بالکل، یہ تھوڑی سی ڈی ہائیڈریشن کے بارے. اسی طرح مزدور ایک کام کرتا ہے، وہ اپنا پسینہ بہایا جا رہا ہے. چلیں جو پروفیشنل اس طرح کے ہیں کہ بند کمرے میں جو اے سی کی انوائرمنٹ میں کام کرتے ہیں ان کی سویٹنگ کم ہوتی ہے، لیکن باقی جو ہمارے ریڑھی والے ہیں، بازار میں کام کرنے والے ہیں، مزدور ہیں، جو یہ کھیتی باڑی کی میں نے بات کی ہے، ان کے لیے یہ ڈی ہائیڈریشن کا عمل جو ہے نا وہ ان کو زیادہ افیکٹ متاثر کر رہا ہوتا ہے. اب ڈی ہائیڈریشن کے ساتھ ہماری علامات کیا جو کہ اس میں ظاہر ہوں گی، بڑی امپورٹنٹ ہے ناظرین کے لیے سمجھنا. اب دیکھیں کہ آپ پانی کی کمی کا شکار ہیں، لیکن آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے جسم میں کم ہو. اچھا، اس ہمارا جو برین ہے، اگر آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ویسے بھی جنرل نالج کی یہ بات ہے کہ ہمارا جو دماغ ہے نا وہ جو پانی کے اندر پڑا ہوا ہے، یہ فلوٹ کرتا ہے. جو برین ہے، جو ہماری یہ جو جس کو ہم کھوپڑی کہتے ہیں، یہ اسکل ہے بیسیکلی، اس کے اندر فلوئڈ ہے اور پھر اندر جو ہے نا وہ دماغ برین پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو جب آپ کی ڈی ہائیڈریشن ہونی ہے تو سارے اعضاء میں سے ہی پانی کی کمی ہو رہی ہے نا، تو برین کی سمپٹم کیا کہ سمپل آپ کو ہیڈ ایک ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور آپ کو نہیں پتا کہ یہ کیوں ہو رہی ہے، کوئی وجہ ہی نہیں، کوئی وجہ آپ کو نہیں سمجھ آ رہی. تو ہے. آپ ضرور سوچیں کہیں آپ کے جسم میں پانی کی کمی تو نہیں ہو رہی، خاص طور پر اس موسم میں جہاں پہ سویٹنگ ہے، خاص طور پر جو گرمی کا پورا موسم گزرا ہے اس میں آپ کو ضرور سوچنا چاہیے. اور یہ کیا مسلسل ہو سکتی ہے اس طرح؟ دیکھیں نا، اب جب آپ کا برین واٹر لوز کر رہا ہے تو وہ آپ کو یہ وارننگ سائن دے رہا ہے. جسم میں کوئی بھی جو تکلیف ہے، پین ہے، یہ بیسیکلی جسم کی وارننگ ہوتی ہے آپ کو الرٹ کرنے کے لیے کہ دیر از سم تھنگ اب نارمل گوئنگ آن، تو آپ الرٹ ہو جائیں. اچھا، آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ واٹر شاٹر پیتے ہیں، پانی پینا شروع کر دیتے ہیں، اس سے آپ کو اگر ریلیف ملتا ہے تو یہ آپ کا ایک ڈائگنوسس ہو گیا کہ آپ نے کچھ اور نہیں کیا، آپ نے تھوڑا فلوئڈ لیا ہے، آپ ریلیکس ہوئے ہیں تو آپ کی ہیڈ ایک ختم ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے پانی کا خیال نہیں رکھا آپ کے جسم میں. ہماری ایک اور عادت ہے، ہم کام شام کرتے ہیں، ہم تھکتے ہیں، پسینہ بہاتے ہیں، اور ہمارا اگلا سٹیپ پتہ کیا ہوتا ہے؟ چائے پی جائے یا کافی پی جائے. میں آپ کو اور ناظرین کو ایک بات بتاؤں کہ چائے اور کافی سے ڈی ہائیڈریشن بڑھتی ہے. ایک کپ اگر آپ کافی کا پیتے ہیں، ایک کپ اگر چائے کا پیتے ہیں، تو اگلے 2-3 گھنٹوں میں آپ کو 2 گلاس واٹر ضرور لینا چاہیے تاکہ اس کی ڈی ہائیڈریشن نہ ہو. پھر جسم میں نکاہت، کمزوری کا ہو جانا، کام میں آپ کا بالکل لگاؤ نہیں ہے، آپ کے بلڈ پریشر پھر ایک سٹیج پہ آ کے فال کرنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کا جو یورن ہے، سب سے امپورٹنٹ بات بتاؤں، یہ ہم جتنے بھی ناظرین سن رہے ہیں یا ایون میں اور آپ بیٹھے ہیں نا، تو ہم اپنا ایکسپیرینس سوچ سکتے ہیں. کیسے کہ اگر ہم نے دن میں کم پانی پیا ہے، جب ہم یورن پاس کرنے گئے ہیں تو روٹین میں نارمل یورن کا کلر کیا ہوتا ہے؟ بالکل لائٹ پیل، لیکن ہم یہ دیکھیں گے کہ وہ گہرا پیلا ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. پھر یہ ہے کہ اگر ہمارے جسم میں بہت زیادہ پانی کی کمی ہو گئی ہے تو ہم دیکھیں گے کہ وہ جو پیشاب ہے نا وہ ہمیں تھوڑا سا ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے جل کے آ رہا ہے. ہمیں جلن سی محسوس ہوگی کیونکہ وہ کنسنٹریٹڈ یورن ہو چکا ہوتا ہے. اور وہ پھر آپ کو یہ سائنز ہیں کہ آپ دیکھیں، آپ جیسے 2-3 گلاس پانی پئیں گے، کلر آپ کا یورن کا واپس ہو جائے گا، آپ کو وہ جو جلن سی محسوس ہو رہی ہے وہ ساری ٹھیک ہو جائے گی. تو یہ پانی کی کمی کی نشانیاں ہیں. اگر یہ والی چیز کو آپ نے ٹائملی ساتھ ساتھ واٹر انٹیک نہ کی، اب کیا میں نے کہا کہ آپ کے بلڈ پریشر کے افیکٹ، آپ کے برین کے اوپر افیکٹ. جب بلڈ پریشر گرے گا، جب یورین آؤٹ پٹ آپ کی کم ہو جائے گی، ڈراپ کرے گی، تو کڈنی فنکشن آپ کا ڈسٹرب ہو جائے گا. کیونکہ گردے کسی ایک لیول تک تو کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ باقی جو جسم کے ٹیشوز کا پانی پڑا ہوا ہے وہ اس کو ریسپانس دیتے رہیں، لیکن آپ کی کمی اتنی ہے. مثلا پچھلا موسم ہمارا گزرا اور آج کل بھی اس چیز کا بڑا خدشہ موجود ہے کہ ڈائریا ہو جاتا ہے، اور جو کہ ہمارے پاکستان میں ہائیجینک پرابلم ہونے کی وجہ سے کہ ہم